अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप सबका वेलकम है गाइडेंस विद नाज में। तो जनाब आज बात करेंगे हम कि डीएम को डीएफ की एब्सेंस फिजिकल सिम्टम्स में कैसे फील होती है, यानी कि फिजिकल लेवल पर कैसे फील होती है। ठीक है, क्योंकि डीएफ की एब्सेंस चलो अभी तक हमने स्पिरिचुअली या फिर मेंटली को समझने की कोशिश की थी कि वो क्या फील करता है, उसको क्या होता है। ठीक है, लेकिन उसकी बॉडी के साथ क्या होता है, वो बॉडी से कैसे रिएक्ट करता है, आज हम उस तरीके से देखेंगे। ठीक है, ट्विन फ्लेम जर्नी में सेपरेशन सिर्फ दो लोगों के दरमियान फासला नहीं होता, बल्कि दो रूहों के दरमियान एनर्जी का इम्तिहान होता है। डीएम अक्सर अपनी फीलिंग्स को दबाता है, इग्नोर करता है या प्रैक्टिकल ज़िंदगी में बिजी होकर इमोशनल दर्द से भागने की कोशिश करता है। लेकिन जो चीज़ दिल और रूह महसूस करती है वो बॉडी भी छुपा नहीं सकती। ठीक है, इसलिए जब डिवाइन फेमिनाइन डीएम से दूर होती है तो डीएम की बॉडी सिस्टम धीरे धीरे रिएक्ट करना शुरू कर देता है, कभी पेन बनकर, कभी थकन बनकर और कभी बेचैनी बनकर। ये सिम्टम्स अचानक नहीं आते, बल्कि डीएफ की एनर्जी के मिसिंग होने की वजह से ग्रेजुअली डेवलप्ड होते हैं। चलिए मैं आपको और भी ज़्यादा आसानी के साथ समझाती हूँ कि डीएम को डीएफ की एब्सेंस फिजिकल सिम्टम्स में कैसे फील होती है। नंबर वन, सीने में गहरा बोझ और दिल का दबाव। यानी कि डीएफ की एब्सेंस में डीएम को सीने के बीच में बहुत गहरा प्रेशर महसूस होता है। ये सिर्फ थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट नहीं होता, बल्कि कभी कभी ऐसा लगता है जैसे दिल हैवी हो गया है। डीएम जब अकेला होता है, शाम या रात के वक्त, ये फीलिंग्स और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती हैं। वो समझने लगता है कि शायद स्ट्रेस है, लेकिन असल में ये डीएफ की मिसिंग प्रेजेंस होती है जो हार्ट एरिया में रिएक्ट करती है। डीएम जितना इस फीलिंग को इग्नोर करता है उतनी ही स्ट्रांग हो जाती है। नंबर टू, हार्ट एरिया में हीट, जलन या शार्प पेन। कभी कभी डीएम के हार्ट के आसपास गर्मी महसूस होती है, कभी जलन और कभी अचानक से हल्का या फिर तेज पेन भी उठता है। ये पेन थोड़ी देर के लिए होता है और फिर खुद ही चला भी जाता है, क्योंकि ये फिजिकल प्रॉब्लम नहीं होती है, बल्कि इमोशनल ओवरलोड होता है। ये अक्सर तब होता है जब डीएफ के इमोशनल स्टेट चेंज होते हैं, जैसे वो डीएम को याद करती है, रोती है या इमोशनली रिलीज करती है। डीएम की बॉडी उस एनर्जेटिक चेंज को कैच कर लेती है। ठीक है, और इसीलिए ऐसा अक्सर डीएफ के साथ भी होता है। डीएफ को भी फिजिकल सिम्टम्स महसूस होते हैं, तो आप लोग भी रिलेट कर पाएंगे अपने आप से, क्योंकि ये मैं डीएम की फिजिकल सिम्टम्स बता रही हूँ, लेकिन ऐसा डीएफ के साथ भी होता है। ठीक है, क्योंकि दूरी तो दोनों की होती है ना, दोनों तरफ से ही दूरी होती है। चाहे डीएम ने अपनी तरफ से जो है वो नो कांटेक्ट क्रिएट किया हो, लेकिन वो नो कांटेक्ट तो है ना, वो एब्सेंस तो है ना। तो वो कभी कभी डीएफ भी फील करती है फिजिकल लेवल पर और डीएम भी फील करता है। ठीक है, तो जो मैं चीज़ें डीएम के लिए बता रही हूँ वही चीज़ डीएफ के लिए भी है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि जो भी पेन होता है हार्ट एरिया में या इधर उधर, वो बहुत कम टाइम के लिए होता है, मुसलसल नहीं रहता। बहुत सारी डीएफ ऐसी हैं जो मुझसे बार बार पूछती कि हमें 6 महीने से है, 1 साल से है, ये दर्द जाता ही नहीं है। तो जनाब जो ऐसे दर्द है उसे आपने चेक कराना है। वो जो है वो एनर्जी वाला दर्द नहीं होता। ठीक है, ये दर्द जो होता है ये थोड़े कम टाइम के लिए होता है और खुद ही होता है और खुद ही चला जाता है। नंबर थ्री, नींद का पूरा सिस्टम डिस्टर्ब हो जाना। डीएफ की दूरी डीएम की नींद को सबसे पहले इफेक्ट करती है। कभी नींद आती ही नहीं और कभी बहुत ज़्यादा गहरी नींद आने लगती है, जिसमें उठना मुश्किल हो जाता है। रात के बीच बीच में आँख खुल जाना, पसीना आना या डीएफ के ड्रीम्स बहुत ज़्यादा दिखना कॉमन हो जाता है। ये इसलिए होता है क्योंकि डीएम का सबकॉन्शियस माइंड डीएफ से कनेक्टेड रहता है, चाहे वो कॉन्शियसली दूर रहने की कोशिश करे। ठीक है, नंबर फोर, एक्सट्रीम थकन जो रेस्ट से भी ठीक नहीं होती। डीएम को लगता है कि उसकी बॉडी बिल्कुल ड्रेन है, वो काम करे या ना करे थकन महसूस होती रहती है। वीकेंड पर भी रेस्ट करने के बाद एनर्जी वापस नहीं आती। ये थकन सिर्फ फिजिकल नहीं होती, बल्कि इमोशनल जो है घुटन होती है। और डीएम अपनी फीलिंग्स को दबाकर जिंदगी चला रहा होता है, और ये दबाव जिस्म की एनर्जी को धीरे धीरे ख़त्म कर देती है। ठीक है, नंबर फाइव, बेचैनी, एंजाइटी और अंदर की घबराहट। यानी कि डीएम को अक्सर बिना किसी वजह के घबराहट होती है। दिल तेज तेज धड़कता है, सांस नॉर्मल होने के बावजूद लगता है कि सांस जो है वो बहुत ज़्यादा तेज या कम चल रही है। वो बैठकर भी रेस्टलेस फील करता है,
یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ڈی ایف کی ایبسنس ڈی ایم کے نروس سسٹم کو امبیلنس کر دیتی ہے. ڈی ایم کا جسم اس کنیکشن کو ڈھونڈتا رہتا ہے جو اسے ایموشنلی اسٹیبل رکھتا تھا. نمبر 6، اسٹمک، بھوک اور ڈائجیشن کا بگڑ جانا. ڈی ایف سے دوری کا اثر ڈی ایم کے پیٹ پر بہت گہرا ہوتا ہے. کبھی بھوک بالکل ختم ہو جاتی ہے اور کبھی بہت ہی زیادہ کھانے کا دل کرتا ہے. گیس، ایسیڈیٹی، نوزیا یا پیٹ کا ہیوی رہنا عام بات ہوتی ہے. یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ایموشنل پین سب سے پہلے اسٹمک ایریا میں اسٹور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ڈی ایم جتنا اپنے درد کو اگنور کرتا ہے اتنا ہی ڈائجیشن سسٹم ڈسٹرب ہوتا جاتا ہے. نمبر 7، کندھوں، گردن اور بیک میں کانسٹنٹ پین. یعنی کہ ڈی ایم کے کندھوں اور گردن میں ایسا پین رہتا ہے جو مساج سے بھی پوری طرح ٹھیک نہیں ہوتا. کبھی بیک اسٹف ہو جاتی ہے. یہ پین اس بات کا سائن ہوتا ہے کہ ڈی ایم ایموشنل ذمہ داریوں کا بہت وزن اٹھا رہا ہوتا ہے. ڈی ایف کی ایبسنس میں وہ اکیلا محسوس کرتا ہے اور یہ اکیلا پن باڈی میں ٹائٹنیس اور پین بن کر نظر آتا ہے. نمبر 8، اچانک ہارٹ بیٹ کا تیز ہو جانا. کبھی کبھی ڈی ایم کا دل بنا کسی ریزن کے بہت تیز دھڑکنے لگتا ہے. وہ رک کر اپنا ہارٹ بیٹ فیل کرتا ہے اور سوچتا ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. یہ اکثر کچھ سیکنڈ یا منٹس تک رہتا ہے. یہ تب ہوتا ہے جب ڈی ایف ایموشنلی بہت ایکٹیو ہوتی ہے یا جب اس کا خیال ڈی ایم کے سب کانشیس میں اچانک آتا ہے. یہ انرجیٹک پل کا ڈائریکٹ فزیکل ری ایکشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 9، فیور، باڈی میں پین یا فلو جیسی حالت ہو جانا. یعنی کہ کچھ ڈی ایمز کو اچانک ہلکا بخار، باڈی ایک یا فلو جیسا فیل ہوتا ہے جبکہ کوئی میڈیکل ریزن نہیں ہوتا. یہ سمٹمز آتے جاتے رہتے ہیں. یہ اصل میں ایموشنل کلینزنگ ہوتی ہے جہاں باڈی پرانی ایموشنز کو ریلیز کرتی ہے جو سپریشن کے دوران جمع ہو چکے ہوتے ہیں. نمبر 10، اندر سے خالی پن، نمبنس اور زندگی میں بے رنگی. یعنی کہ یہ سب سے گہرا اور لمبا چلنے والا سمٹم ہوتا ہے. ڈی ایم کو لگتا ہے کہ زندگی میں کوئی مزہ ہی نہیں رہا. وہ ہنستا بھی ہے تو اندر سے اس کو کچھ محسوس نہیں ہوتا. نہ خوشی، نہ ایکسائٹمنٹ اور نہ پیشن. سب دھیرے دھیرے نمب ہو جاتے ہیں. یہ ڈی ایف کی ایبسنس کا سب سے اسٹرانگ اشارہ ہوتا ہے کیونکہ ڈی ایم کی سول اس کنیکشن کو مس کر رہی ہوتی ہے جو اسے زندہ محسوس کراتا تھا. ٹھیک ہے جناب، تو بات آئی سمجھ میں. ڈیوائن فیمینائن کی ایبسنس ڈیوائن میسکولائن کے لیے صرف ایموشنل لاس نہیں ہوتی بلکہ پوری باڈی کا ایکسپیرینس بن جاتی ہے. سینے کا بوجھ، ہارٹ پین، نیند کا بگڑنا، ایکسٹریم تھکن، اینزائٹی اور اسٹمک ایشوز، باڈی پین اور اندر کا خالی پن، یہ سب اس بات کا پروف ہوتا ہے کہ ڈی ایم اپنی سول کے حصے سے جڑا ہوا محسوس کر رہا ہوتا ہے. ڈی ایم جتنا بھی اسٹرانگ دکھنے کی کوشش کرے اس کی باڈی سچ بول دیتی ہے اور بتا دیتی ہے کہ ڈی ایف کی جگہ کوئی اور فل نہیں کر سکتا. تو یہ کچھ فزیکل سائنس تھے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں. یہ ڈی ایف کے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں، ڈی ایم کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اب فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ ڈی ایم کبھی سمجھ پاتا ہے اور کبھی نہیں بھی سمجھ پاتا. اس کو لگتا ہے کہ شاید ایسے ہی مجھے سٹریس ہو گیا ہے، کسی کام کا جو ہے وہ میں نے پریشر لے لیا ہے، یا پھر مجھے تھکن ہو گئی ہے، یا پھر میں تھوڑا سا بیمار ہوں. اس ٹائپ کی چیزیں وہ محسوس کرتا ہے. لیکن اس کا جو معاملات ہوتے ہیں وہ ڈی ایف کی ایبسنس کی وجہ سے اس کو یہ سب ہو رہے ہوتے ہیں. حالانکہ ان کے پیچھے کوئی ریزن نہیں ہوتے، وہ بنا وجہ ہی ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن وہ نہیں سمجھ پاتا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. اور ایسے ہی سمٹمس ڈی ایف کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. وہ اکثر ڈی ایف مجھ سے پوچھتی رہتی ہیں کہ ایسا ہو رہا ہے، ویسا ہو رہا ہے، یہ تھکن کیوں نہیں جا رہی ہے، یہ کیا مسئلہ ہے، یہ سارے کیوں ہیں، یہ بار بار کیوں ہوتا رہتا ہے. تو آج کی ویڈیو میں نے آپ کو سب کو یہ چیز بھی کلیئر کر دی ہے. ٹھیک ہے. کچھ نہ سمجھ میں آیا ہو تو آپ لوگ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. میں بتانے کی پوری کوشش کروں گی. جناب آج کی ویڈیو یہیں تک ہے. ملتے ہیں ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.